औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब लोग खैर खैरियत से होंगे। तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कराची सऊदी एम्बेसी और इस्लामाबाद सऊदी एम्बेसी की अपडेट। तो मेरे भाई, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आप तक ये तमाम इन्फॉर्मेशन पहुंचाई जा सके और जो मसले मसाइल और जो नई अपडेट एम्बेसीज़ में हो रही हैं वो आप तक बाअसर तरीके से पहुंचाई जा सके। और अगर किसी को मसला है तो हम इस वीडियो में वो भी सॉल्व करने की कोशिश करें। तो सबसे पहले मैं आपको ये अपडेट देता चलूँ कि कराची सऊदी एम्बेसी और इस्लामाबाद सऊदी एम्बेसी में लगने वाले जो वीज़े हैं उनमें थोड़ी सी आज नरमी देखी गई है कि रिजेक्शन जो है वो कम है और वीज़े आज शरह से ज़्यादा लगे हैं। पासपोर्ट की तादाद उतनी ही है ड्रॉप बॉक्स में जितनी जा रही है, लेकिन जो वीज़ा लगने की शरह है उसमें थोड़ी बहुत बेहतरी नज़र आई है। अब जो बारहा ये सवाल पूछा जा रहा है अक़दे अमल, तो मेरे भाई अब बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं अक़दे अमल में नरमी कर दी गई, अक़दे अमल ये हो गया, अक़दे अमल में। मेरे भाइयों, मैं आपको बताऊं, अक़दे अमल एक एग्रीमेंट लेटर है। अक़दे अमल में नरमी किस चीज़ की है? ये अक़दे अमल तो आपके कफ़ील ने बना कर देना है और वो अक़दे अमल सऊदी वज़ारत ख़ारजा से पास होना है। अब मुझे बताएं मेरे भाई, आप लोग क्यों एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगे हुए हैं? क्यों समझ नहीं आ रही सबको कि अक़दे अमल एक एग्रीमेंट लेटर होता है जो कि वज़ारतुल ख़ारजिया से पास होकर आपके मुतल्लिका एजेंट के पास आना होता है। ये जो कहा जा रहा है कि अक़दे अमल में नरमी कर दी गई है, अक़दे अमल में ये कर दिया गया है, वो कर दिया गया है, ये सब प्रोपेगेंडा और झूठ है। कोई नरमी नहीं किसी चीज़ में है। अक़दे अमल एक एग्रीमेंट लेटर है जो कि आपका जाना होता है। इसलिए मेरे कई भाई इस चीज़ को नहीं समझ पा रहे और कई भाई इस चीज़ को लेकर परेशान भी हैं। इस चीज़ को लेकर परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मसला रिजेक्शन का, वो आपका अक़दे अमल इस पर एक्ट नहीं करता। नहीं है तो वीज़ा नहीं लगेगा, है तो आपका वीज़ा लगने के चांस हैं। और भी मसाइल हो सकते हैं और भी तरीक़ाकार इसमें आ सकता है। तो मेरे भाई, ये जो कह रहे हैं अक़दे अमल में नरमी कर दी गई है, इनसे भी गुजारिश है कि आप लोग भी कुछ ऑथेंटिसिटी का मुज़ाहरा करें, सही इन्फॉर्मेशन भाइयों तक पहुंचाएं। देखें, जो हमें पता होती है हम आप तक वही इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। कॉमन इन्फॉर्मेशन एक ही है कि वीज़े जो स्टैंप की पासपोर्ट की तादाद है वो ज़्यादा है, स्टैंप लगने की तादाद कम है, लेकिन आज जो तादाद है वो ख़ासी कदर इसमें तेज़ी और बेहतरी नज़र आई है। थोड़े हालात बेहतर कर दिए गए हैं। अब हम आते हैं जो मेरी लास्ट वीडियोस पर जिन भाइयों ने क्वेश्चन पूछे हैं, जिनके कमेंट्स हैं, जिनका रिप्लाई देने की मैंने भरपूर कोशिश की है, मगर जिन लोगों का रह गया है रिप्लाई, उनसे मैं माज़रत करता हूँ। आप मेरी वीडियोस के नीचे ज़रूर कमेंट करें ताकि मैं आपके जितने मसाइल हैं उनको ठीक कर सकूं। और अगर आपकी आज तारीख़ बदली है मोरखा 20 नवंबर, तो आप मेरे कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपकी तारीख़ बदली है। अब कुछ की 12 नवंबर को तारीख़ बदली है तो इसका मतलब ये है कि उनके वीज़े अब आज से लगना शुरू हो चुके हैं 12 नवंबर वालों के। अब जिनकी 12 नवंबर को जमा हुए हैं, तो मेरे भाई 12 नवंबर को आपके एम्बेसी गए हैं, वो भी कराची, तो इसका मतलब ये है कि आपको वक्त लगेगा, वीज़ा स्टैंप होने में टाइम लगेगा। तो आपको इंतज़ार और सब्र करना चाहिए। कितना? अब पूछेंगे लोग कि कितना, ये सबका सवाल है। हम पाकिस्तानियों का यही सवाल होता है, कितना टाइम लगेगा, कितना सब्र करना पड़ेगा? तो मेरे भाई 1.25 महीना, और या तो मेडिकल एक्सपायर होने के आखिरी हफ्ते तक आपकी डेट चेंज होती है। तो एक बंदे ने मेडिकल करवाया है 10 नवंबर को, 12 नवंबर को उसके एम्बेसी कागजात जा रहे हैं, तो मेरे भाई जाते डेट नहीं बदलेगी। 10 नवंबर, 10 दिसंबर और 10 जनवरी, मतलब
کہ 10 جنوری کو اس کا میڈیکل ایکسپائر ہونا ہے تو سمجھے کہ وہ جنوری کے آخری ہفتے تک اپنی امید رکھے، یعنی کہ 1.25 1.5 مہینہ امید رکھے وہ بندہ۔ تو اس لیے میری گزارش ہے کہ جن کی 12 تاریخ کو ڈیٹ بدلی ہے، 12 نومبر کو ان کے لگنا سٹارٹ ہو چکے ہیں، لیکن جن کے 12 نومبر کو جمع ہوئے ہیں وہ کم سے کم 1.25 مہینہ انتظار کریں۔ یہ کامن کوسچن تھا ایک۔ دوسرا سوال کیا آیا ہے کہ سر بغیر عقد عمل کے خانچہ پہ ویزا سٹیمپ ہو رہا ہے کہ نہیں، کراچی ایمبیسی پر مجھے رپلائی کیجیے۔ اچھا جی سر، پہلی بات تو یہ ہے کہ بغیر عقد عمل اور خانچہ کیا مطلب؟ بھئی عقد عمل نہیں ہے اور آپ خانچہ دے کر ویزا سٹیمپ کروا رہے ہیں۔ اب کئی لوگ یہ کہیں گے ہاں جی ہو رہا ہے، اور میرے بھائی کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر آپ کا ادھر ویزا سٹیمپ ہو گیا تو یہ سعودی ایمبیسی والے مجھے بتائیں یہ پاکستانی ہیں؟ یہ پاکستانی نہیں ہیں۔ ان کے اصول، ایک اصول انہوں نے رکھا ہوا ہے، آپ مجھے بتائیں آپ کیسے سٹیمپ کروا لیں گے ویزا؟ تو اس چیز کو بھی سمجھیں۔ اب کہہ رہے ہیں کہ سر اگر ڈیٹ چینج ہونے کے بعد بھی کسی وجہ سے آبجیکشن لگ کے پاسپورٹ واپس آ جاتا ہے تو جب دوبارہ جمع کروائیں گے تو کیا دوبارہ ڈیٹ چینج ہوگی یا نہیں؟ ایگزیکٹلی اگر آپ کا ڈیٹ چینج ہو گئی اور پاسپورٹ باہر آ گیا آبجیکشن لگ کے، اب آپ نے دوبارہ ڈاکومنٹ جمع کروائے ہیں تو میرے بھائی ادھر اسکیم بھی ہو سکتا ہے۔ آپ کے ایجنٹ جمع ہی نہ کروائے پاسپورٹ اور کہے جی دوبارہ آبجیکشن لگ گیا، پیسے دوبارہ آپ کے خانچے کے گئے۔ تو یہ سمجھیے جب بھی پاسپورٹ ایمبیسی میں جمع ہونا ہے ڈیٹ چینج ہونی ہے بھائی، ڈیٹ چینج ہوتی ہے، ہاں بشرطے کہ کون سا آبجیکشن لگا ہے یہ بھی دیکھا جائے، ٹھیک ہے۔ اب ایک بھائی نے پوچھا تھا کہ میری 2 فنگر ٹپ کٹی ہوئی ہیں تو اس لیے کیا میرا فنگر پرنٹ ہو جائے گا؟ میرے بھائی صرف 2 کٹی ہیں، باقی انگلیوں کا فنگر پرنٹ آپ کا ہو جائے گا اور یہ سکسیسفل بھی آئے گا۔ بات صرف یہ تھی کہ میں نے آپ سے پوچھا ہے کہ میڈیکل آپ کا ہو چکا ہے؟ اگر میڈیکل ہو چکا ہے تو ظاہری بات ہے۔ اب آپ کی ویزا کیٹیگری مجھے نہیں پتا، آپ کی ویزا کیٹیگری کون سی ہے؟ اچھا ایک بھائی نے یہی کوشچن پوچھا تھا کہ 12 نومبر کو جمع کروایا ہے تو کراچی ایمبیسی پاسپورٹ بھیجا ہے، ڈیٹ چینج نہیں ہوئی، تو میرے بھائی 12 نومبر کا مطلب 1.5 سے 1.5 مہینہ آپ انتظار کیجئے۔ اب ایک کو بول رہا ہے کہ بھائی میرے 15 دن ہوئے ہیں میڈیکل کو، ایجنٹ بول رہا ہے کہ آپ کا ویزا ڈراپ باکس میں ہے اور ایمبیسی میں جمع نہیں ہوا بلکہ لگ جائے پھر آپ کا جمع کریں گے۔ اچھا ہاں، وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میرا 15 دن ہو گئے ہیں لیکن ایمبیسی میں جمع نہیں کروایا، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ لگ جائے گا۔ جی ہاں لگ جائے گا آپ کا، لیکن میرے بھائی صبر و تحمل کا مظاہرہ کیجیے۔ ایمبیسی جو ایجنسیز ہیں یہ ہمیں کہہ رہی ہوتی ہیں کہ ہم اپنی ویڈیوز کے ذریعے بھائیوں کو گائیڈ کریں کہ ہمیں جب آپ کا ساری چیزیں پوری ہیں میرے بھائی تو آپ صبر کریں۔ اگر آبجیکشن لگا ہے تو آبجیکشن آپ کی قسمت بھی ہے۔ دیکھیں آسٹریلیا کے ویزوں میں، دبئی کے ویزوں میں کس حد تک آبجیکشن آ رہا ہے، اس لیے صبر کرنا پڑتا ہے۔ صبر کریں، کیٹیگریز میں دوبارہ اپلائی کرتے رہیں۔ تو آج کی میں نے آپ کو اپڈیٹ دے دی ہے، انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیوز میں، جو نئی اپڈیٹ ہوتی رہیں گی میں آپ کو دیتا رہوں گا۔ لیکن ابھی تک جو کراچی کی شرح ہے اور اسلام آباد کی تھوڑی تیزی ہے، لیکن اب وکالے اسلام آباد کے بن رہے ہیں، تو آپ بھی کوشش کریں کہ اسلام آباد کے وکالے بنائیں، وہاں کے ڈاکومنٹس پورے کریں، اور ہم ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ آپ میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حامی و ناصر۔